हो सुभान अल्लाह तुमसे नहीं बोला जाता, फालतू बातें बोलते हो तो लगता है तुम्हारी तरबियत में कहीं ना कहीं कमी है। मैं सभी के लिए कह रहा हूँ, ऊपर आगे से पीछे तक, इसलिए अदब के दायरे में रहो। हम मौलाना लोग रात में जलसों में रहते हैं, दिन में मदरसों में रहते हैं। ज़रा सी बेअदबी सारी नेकियों को तबाह कर देती है। इसलिए बेअदब बेनसीब बाअदब बानसीब, ये कोई नौटंकी डीजे बाजे, ये कंपनी VCR की महफिल नहीं, आका की महफिल है। यहाँ अदब के दायरे में रहो, और जब बेअदबी का दिल में आए तो उठ के चले जाना चाहिए ताकि आक़िबत सही रहे। ये बताइए कि आपको नींद तो नहीं आ रही है? इसको बिल्कुल खत्म कर दो हमारे नंबर पे, और जरा मोहब्बत से बगैर हाथ उठाए बोलो सुभान अल्लाह। अच्छा, एक हाथ मैं समझता हूँ कि इमाम हसन के नाम पर, एक हाथ इमाम हुसैन के नाम पर, हाथों को उठा के बोलो या हुसैन। अच्छा ये बताओ, नबी से कौन कौन मोहब्बत करता है? हाथ उठाए, सब रखते हैं। मैं नबी के नाम पे कुछ नहीं मांग रहा हूँ, नबी के नाम पे आगे को आ दो थोड़ा थोड़ा। जो नबी से मोहब्बत करता होगा फौरन आ जाएगा, और जो झूठा होगा, खाली जबान से वादा करता होगा, वो नहीं आएगा। जो नबी से मोहब्बत करता होगा, मैंने उसके लिए बोला नबी वाले आगे आ जाए, चाहे थोड़ा थोड़ा सर के मगर आ जाए, थोड़ा सा अदब के दायरे में रहे, अपनी टांगों को कब्जे में करें, इसलिए कि आका की महफिल है। मैंने अभी बोला मिनट नहीं लगता, सेकंड नहीं लगता है, नेकियां तबाह हो जाती है। अल्लामा मुफ्ती अमजद साहब किबला प्रिंसिपल मदरसा अहले सुन्नत खतीबुल उलूम तशरीफ फरमा है, अल्लामा तौसीफ रज़ा साहब किबला, अल्लामा मुजाहिदुल इस्लाम और दीगर उलमा हुफ़ाज़ कुर्रा मौजूद है। ये बड़ी पाकीज़ा महफिल है। यहाँ ना गुटके खाना चाहिए, ना मूंगफली खाना चाहिए, यहाँ पावज़ू होकर बैठना चाहिए। अब मैं चाहता हूँ जिसको आका से मोहब्बत है, जरा मोहब्बत से घुटनों का हाथों को हटा के लहरा के बोले सुभान अल्लाह। अब लगा के माशाअल्लाह के रात के 12 बजने के करीब नहीं है, बल्कि ऐसा बज रहा है 9 बजे जलसा शुरू हो रहा है। 12:11 आ रहे हैं। जब 12 बजते हैं तो 12वीं वाले आका की याद आ जाती है। माशाअल्लाह सुहेल अख्तर साहब ने बहुत अच्छा पढ़ा। अब मैं 4 मिसरे पेश करता हूँ। समंदर सामने होता है तो कतरे मुस्कुराते हैं। मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। अगर भाईजान आप भी थोड़ी सी मेहरबानी फरमाने आगे आ जाए तो मैं डबल शुक्रिया अदा कर लूँ। अगर मोबाइल नंबर दे दे तो मैं फोन भी कर सकता हूँ। आ जाइए, अच्छे लोगों की पहचान है ये, अच्छे लोगों की पहचान है। कादरी एकता कमेटी वालों, आपका जलसा कामयाब। 12 बजे मजमा सिमट के आ जाए और आका की बात सुनने के लिए तैयार हो जाए, ये न मेरा कमाल है न आपका कमाल है, ये बल्कि मेरे गौसे आजम का कमाल है। मेरे गौसे आजम का करम बरस रहा है, कभी तो मजमा गर्म हो रहा है। सरकार गौसे आजम का नाम हर आदमी नहीं ले सकता, वही लेता है जिसे मेरे गौसे आजम चाहते हैं। इसलिए एक बार हाथ उठा के बोलो या गौसे आजम अल मदद। एक एक आदमी घुटनों से हाथों को हटा के लहरा के बोलो सुभान अल्लाह। अब शेर सुनो, कादरी एकता कमेटी वालों खुश हो जाओ, जलसा बहुत कामयाब है। समंदर सामने होता है तो कतरे मुस्कुराते हैं। उलमा ने शहे बतहा के चेहरे मुस्कुराते हैं। और सुनो, पढ़ा करता है जब कोई मेरे सरकार की नाते तो जन्नत नाज करती है, फरिश्ते मुस्कुराते हैं। तो जन्नत नाज करती है, फरिश्ते मुस्कुराते हैं। अब मैं शेर पढ़ने जा रहा हूँ, बहुत देर से मेरे जहन में आ रहा था कि सजा कर दिल में दुरूदों के फूल रखते हैं। अब वो आदमी बोलेगा जो नबी पे दुरूद पढ़ता होगा। मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। सुनो, सजा कर दिल में दुरूदों के फूल रखते हैं, हम अपने सर पर मदीने की धूल रखते हैं। हम अपने सर पर मदीने की धूल रखते हैं, और हमारे जिस्म को दोज़ख जला नहीं सकती, हमारे जिस्म को दोज़ख जला नहीं सकती। हम अपने दिल में इश्क़ रसूल रखते हैं, हम अपने दिल में इश्क़ रसूल रखते हैं। माशाअल्लाह, रब के सिवा ना खौफ करेंगे, रब के सिवा ना खौफ किसी से करेंगे हम, हर दौर में नबी का ही चर्चा करेंगे हम। और सुनो, नजदी अगर करेगा तो ही मुस्तफा की, अहमद रजा की तेग से हमला करेंगे हम, अहमद रजा की तेग से हमला करेंगे हम। हज़रात, सफर बढ़ता ही जाता है, मशक्कत कम नहीं होती। सफर बढ़ता ही जाता है, मशक्कत कम नहीं होती। और सफर बढ़ता ही जाता है, मसाफत कम नहीं होती। मशक्कत हार जाती है, जरूरत कम नहीं होती। दिलों में फिर वही रिश्तों में बेजारी का मौसम है। मोहब्बत बांटते रहिए, मोहब्बत कम नहीं होती। शराफत पर कभी खुददारियों का बोझ मत रखना, कभी इखलास से मिलने में अजमत कम नहीं होती। और सुनो सुनो, सियासी लोग जाने कहाँ किस मिट्टी के होते हैं कि हजारों जुर्म करने से इज्जत कम नहीं होती। सबके लिए नहीं कह रहा हूँ, कुछ बहुत अच्छे लोग होते हैं। एक मेरे दोस्त की बीवी प्रधान बनी, मैं उनकी यानी मुबारकबाद देने गया तो कहने लगे, कारी साहब बीवी हमारी आपकी भाभी प्रधान बन गई, मगर काम बहुत बढ़ गया। मैंने कहा क्या हुआ? शायर थे, शायराना अंदाज में बोले, थी जरा सी बात फसाना बना दिया, थी जरा सी बात फसाना बना दिया, मुझको तो इलेक्शन ने दीवाना बना दिया। और भाभी आपके गांव की प्रधान क्या बनी, लोगों ने मेरे घर को भी थाना बना दिया। हज़रात, थोड़ा सा माहौल मुस्कुराहट अगर लोगों पे आई है। अच्छा, हमारे मौलाना तौसीफ साहब फरमाइशें करते हैं
اور بڑا اچھا لگتا ہے, ماں سے بڑی محبت کرتے ہیں, اور میں بھی ماں سے محبت کرتا ہوں, آپ بھی کرتے ہیں. ایک ہاتھ ماں کے نام کا, دوسرے ہاتھ باپ کے نام کا, ہاتھ اٹھا کے بولو سبحان اللہ. قسم خدا کی, ماں سے محبت جوان نہیں بزرگ بھی کرتے ہیں. ماں کا دودھ پیا تب بھی بولا کرو, مجبوری میں اگر نہ مل سکا ہے ڈبے کا ملا تب بھی بولا کرو. ماں باپ کے نام پہ بولو سبحان اللہ. دادا دادی کے نام پہ, نانا نانی کے نام پہ, خاندان کے نام پہ, سسرال کے نام پہ بول سکتے ہیں, ناجائز نہیں ہے. آپ کو شرم لگ رہی ہے؟ کچھ لوگ سسرال کو زیادہ سمجھتے ہیں, ماں باپ کو کمتر سمجھتے ہیں. سسرال کا بھی احترام کیجیے اور ماں باپ کا بھی احترام کیجیے, منع نہیں ہے. میں 4 مصرے مجھے بہت پسند ہیں, سننے کے بعد آپ خوش ہو جائیں گے. ایک ماں کا بیٹا بیمار ہوتا ہے تو کہتا ہے صدقہ بھی دے دیا ہے نظر بھی اتار دی, صدقہ بھی دے دیا ہے نظر بھی اتار دی, دولت سکون چین سب مجھ پہ وار دی. ایک رات میں نے کیا کہا طبیعت خراب ہے, ایک رات میں نے کیا کہا طبیعت خراب ہے. ماں نے تمام رات دعا میں گزار دی, ماں نے تمام رات دعا میں گزار دی. اچھا کوئی دیوانہ ہے جو کھڑے ہو کے نعرہ لگا دے اور یہ احساس کرا دے کہ ہم نعرہ لگانا جانتے ہیں, تو نعرہ لگاؤ. اسمبلی, ہماری جنتا کمیٹی, سرکار قیامت, کاجو ذریعہ, کاجو ذریعہ, سرکار انہیں چپ کرنے کے 20 روپے دیے, پریشان نہ ہو. مولانا توصیف صاحب نے ایک فرمائش کی, میرے ذہن پہ نہیں آ رہے تھے مصرے, نعرہ لگوایا اور غوث اعظم کا نام لیا, بھولی ہوئی چیز یاد آ گئی سبحان اللہ. ایک کا شوہر تھا, ایک بیوی کا شوہر بڑا سٹا کھیلتا تھا, تو اس نے اس کو سمجھایا کہ کسی نے اس منظر کشی کی ہے کہ عزت کے خاندان کی بٹا لگا دیا, بیوی کا ہار بیچ کے سٹا لگا دیا. اتنا کہا تھا بس کہ غلط کام چھوڑ دے, ظالم نے میرے کان پہ کٹا لگا دیا. حضرات کچھ لوگ ایسے بھی ہیں, اچھا ماحول بن چکا ہے. قادری ایکتا کمیٹی والوں, ایسا نہیں لگ رہا ہے کہ 12 بج گئے, ایسا لگ رہا ہے کہ 9 بجے ہیں, جلسہ شروع ہو رہا ہے. اب جو چاند رہے ہیں, ایک بار سرکار دادا میاں کے نام پہ ہاتھوں کو اٹھا کے لہرا کے بولو سبحان اللہ. بہت اچھا ہو, لہرا کے بولو یا رسول اللہ. ماحول بن گیا ہے. ہم نے آپ کے سامنے ہندوستان کے اس عظیم الشان خطیب کو بلاتا ہوں جو صرف عوامی سطح کا خطیب نہیں بلکہ الحمدللہ ایک دینی دستگاہ کا ذمہ دار مایہ ناز استاد بھی ہے, جو غریبوں کی ہمدردی کرتے ہیں, یتیموں کو سہارا دیتے ہیں, بیواؤں کے کام آتے ہیں. کوئی بھی کسی بھی دھرم کا ہو, پریشان ہو تو اس کو خوشحال کرتے نظر آتے ہیں. وہ آپ کے سامنے تشریف لاتے ہیں. جو دشمنوں کو معاف کرنے کا مزاج رکھتے ہیں وہ ایسی تقریر فرماتے ہیں, الحمدللہ جہاں چلے جاتے ہیں لوگ دیوانے بن جاتے ہیں. اور یہ دیوانہ اپنا نہیں بناتے ہیں, جو ان سے محبت کرتا ہے مدینے والے آقا کا دیوانہ بنا دیتے ہیں. میں تو ایک ہی شعر کہوں گا ان کے لیے, مجھے پسند ہے کہ قلندر سنگ مرمر کے مکانوں میں نہیں ملتا, قلندر سنگ مرمر کے مکانوں میں نہیں ملتا, یہ اصلی گھی ہے بنیوں کی دکانوں میں نہیں ملتا. تشریف لا رہے ہیں میدانی خطابت کے شاہ سوار, بزم سنیت کے لمبردار, خطیب ہندوستان حضرت علامہ الحاج محمد توصیف رضا صاحب قبلہ مقدس اللہ نورانی تشریف لا رہے ہیں. آگے سے پیچھے تک, دائیں سے بائیں تک, جو اب تک نہیں بولا ہے اب بولے, اور جو یہاں نہیں بولے گا میدانی محشر میں رو رو کے بولے گا, اور جو یہاں بولے گا اس کے لیے میرے آقا میدانی محشر میں بولیں گے. ہاتھوں کو لہرا کے بولو نعرہ تکبیر. میں دعا کرتا ہوں یا اللہ اس محفل پاک کے صدقے میں اسٹیج والوں کو بھی, ہم کو بھی, آپ سب کو بھی مولا مدینہ شریف کا مسافر بنا دے. ہمارے دل میں جو جائز تمنا ہے اللہ اسے پوری فرما دے. مولا ہمارے گھروں میں کوئی بیمار اسے شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما دے. مولا ہمیں کربلا والوں کو صدقہ عطا فرما. یہ دعا ایسی دعا ہوتی ہے اگر قبول ہو گئی تو قسم خدا کی کام بن جائے گا. حضرات اس لیے آپ بالکل کنجوسی مت کرو, ہاتھوں کو لہرا کے بولو نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیت, مسلک اعلیٰ حضرت, فیضان اعلیٰ حضرت, عشق محبت, ہستی ہستی درجہ درجہ, سرکار کی آمد, آقا کی آمد, بخشی کی آمد, مدنی کی آمد, نور کی آمد, حضور کی آمد, جشن عید میلاد النبی, قادری ایکتا کمیٹی, سرزمین ناخون کا علامہ الحاج توصیف رضا صاحب قبلہ. کیا بس میں جہاں کا کچھ اور ہی انداز ہے, کیا بس میں جہاں کا کچھ اور ہی انداز ہے. مشرق و مغرب میں تیرے دور کا آغاز ہے اور
ہے جدا سب سے تیرا لہجہ، تیری گفتار بھی کند ہو جاتی ہے تیرے سامنے تلوار بھی۔ اللہ اللہ تیرا انداز خطابت آج بھی بیٹھ جائے اٹھ کے گر سن لے کوئی بیمار بھی۔ کیا چیز ہے تو آج زمانے کو بتا جا، اللہ کی مخلوق پہ فیضان لٹا جا، مانا کہ تیری ذات سمندر ہے سراپا، کچھ اٹھتی ہی موجوں کی آواز سنا۔